अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम आसिफ शाह। आज पर अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ऐसी माओं के बारे में जिनका दूध नहीं उतरता। उसके लिए मैं आपको ऐसी कुछ ग़िज़ाएँ बताऊँगा जिनके इस्तेमाल से इंशाल्लाह जो दूध है ये पिस्तानों में उतर आएगा और बच्चा जो है वो दूध जी भर कर, पेट भर कर दूध जो है वो पी सकेगा। किसी भी औरत का शादी के बाद जो खूबसूरत एक ख्वाब होता है ये होता है उसके यहाँ बच्चे की विलादत होना। मतलब ये है कि शादी के बाद औरत का माँ बनना जो है ये उसका एक खूबसूरत ख्वाब होता है और उसकी एक देरीना ख्वाहिश होती है जो कि शादी के बाद ही पूरी हो सकती है। अब हर शादीशुदा जोड़े की ये ख्वाहिश होती है कि उसके यहाँ जितनी जल्दी हो सके औलाद पैदा हो जाए, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। लड़की की तो खैर ख्वाहिश ज़्यादा होती है, पर लड़की भी हो जाए तो उनकी पहली जो औलाद होती है वो चाहते हैं कि हमल हो जाए ताकि जो रिश्तेदार हैं या जो मेके वाले हैं या जो मतलब कि ससुराल वाले हैं तो उनका जो है वो उनकी जो ज़हनी टेंशन होती है, जो उनका मुंह होता है वो बंद करना। मतलब कि हम कह सकते हैं कि हमल करार पा जाए ताकि ससुराल वाले भी जो है उनका भी मुंह बंद हो जाए कि जो है हमल करार पा चुका है तो अब इंशाल्लाह जो है बंदा भी ठीक है और औरत भी ठीक है। तो ये थोड़ी सी लंबी बहस हो जाती है। बेऔलादी के लिए वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर मौजूद है। अगर आपको इनमें से कोई मसला है, ख़वातीन में कोई प्रॉब्लम है या मर्दों में कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे चैनल को विज़िट करेंगे तो आपको हमारे चैनल पर मर्दाना अमराज और ज़नाना अमराज की वीडियो मिल जाएगी। मगर यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि मैं कोई ऐसी दवाई नहीं बताऊँगा, कोई ऐसा नुस्खा नहीं बताऊँगा, सिर्फ ग़िज़ाएँ बताऊँगा जिनके इस्तेमाल से जो हमल के दौरान अगर औरत ये ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करती रहेगी तो इंशाल्लाह हमल भी जो है वो मतलब कि बरकरार रहेगा और बच्चा भी सेहतमंद रहेगा और पैदाइश के बाद जो है औरत के पिस्तानों में दूध भी भर कर आएगा जिसके इस्तेमाल से बच्चा जो है वो पेट भर सकेगा। अब होता क्या है कि बच्चा जब बच्चे डिलीवरी हो जाती है, बच्चा पैदा हो जाता है तो माओं का दूध नहीं होता। फिर क्या करते हैं, उनको जो फार्मुलेटेड दूध होता है या जो डब्बे वाला दूध होता है ये जो है वो इस्तेमाल करा जाता है। तो भाई मेरे भाई जो बच्चे के लिए जो सबसे बेहतरीन और ज़बरदस्त जो ग़िज़ा है वो है माँ का दूध। माँ के दूध से बढ़कर बच्चे के लिए कोई ग़िज़ा मुफीद नहीं हो सकती। बच्चे की जो पहली ग़िज़ा होती है ये होता है माँ का दूध। अगर 1 घंटे के अंदर अंदर आप माँ का दूध बच्चे को पिलाएंगे तो बच्चा सेहतमंद भी रहेगा और माँ का दूध भी पिस्तानों में आता रहेगा। अगर आप क्या करेंगे कि बच्चा पैदा होता है और उसको आप डब्बे वाला या फार्मुलेटेड दूध जो है वो इस्तेमाल करवा लेंगे, माँ का दूध इस्तेमाल नहीं करवाएंगे तो फिर क्या होगा, माँ का दूध जो है ये सक करने से आता है। अगर बच्चा माँ का दूध सक नहीं करेगा तो बच्चा जो है वो मतलब कि पेट तो भर लेता है, वो मतलब जो डब्बे वाला दूध है उससे पेट तो भर लेता है मगर माँ का दूध उसको नहीं मिलता। और माँ का दूध जो है इससे बढ़कर ग़िज़ा बच्चे के लिए बेहतर हो ही नहीं सकती। चाहे आप 2000 वाला डब्बा जो है वो ले आए, चाहे आप 5000 वाला जो है वो दूध का डब्बा ले आए, मगर माँ के दूध से बढ़कर कोई ग़िज़ा बच्चे के लिए नहीं है। ये एक नेचुरल होता है, कुदरती दूध होता है और बच्चे की सेहत के लिए बिल्कुल फिट होता है, बच्चे की सेहत के लिए बिल्कुल मुफीद होता है। अगर आपके ज़हन में ये बात है कि माँ का दूध जो है वो कड़वा है या फीका है या ये है वो है, पता नहीं कौन कौन सी बातें हमें आकर जो है वो अक्सर पेशेंट बताती हैं। तो भाई अल्लाह पाक का निज़ाम है, जब भी उसने बच्चा पैदा करना है तो उसने माँ के पिस्तानों में दूध डालना है और कुदरती दूध, खालिस दूध और बच्चे की सेहत के लिए मुफीद दूध ही उसने डालना है। उसके यहाँ मिलावट नहीं होती भाईजान। मिलावट होती है डब्बे वाले दूध में, मिलावट होती है फार्मुलेटेड दूध में, मिलावट होती है हमारी गाय भैंस वाले दूध में। अल्लाह पाक ने जो दूध दिया है उसमें कोई मिलावट नहीं होती, ना वो कड़वा होता है ना वो ख़राब होता है, ना उसमें कोई और प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले आपने जो है बच्चे को माँ का दूध पिलाना है पैदाइश के बाद। जब भी किसी शादीशुदा जोड़े के यहाँ पहले बच्चे की पैदाइश होती है तो उसकी खुशी की तो इंतहा नहीं होती, मगर ये खुशी जब डबल हो जाती है अगर उसकी जो है मतलब कि बच्चे की माँ का दूध भी उतर है तो इसमें क्या होगा, खुशी डबल इसलिए हो जाती है। एक तो बच्चे को कुदरती ग़िज़ा मिलेगी, दूसरी बात ये है कि जो बाप की जेब पे बोझ हल्का हो जाता है।
چونکہ اگر ایک ڈبہ 5000 کا ہے تو بچے نے 2 دن میں 3 دن میں ختم کر دینا ہے، تو ہر ہفتے میں کم از کم 15000 کا جو ہے وہ دودھ پی جاتا ہے، تو یہ بچے کا دودھ جو ہے والد کے جیب پہ بہت بھاری پڑتا ہے۔ اگر قدرتی دودھ بچہ پیے گا تو بچے کا ایک تو صحت بنے گی، بچے کے لیے مفید ہوگا، بچے کی پرورش بھی اچھی ہو جائے گی، ماں کی صحت بھی تندرست رہے گی، اور والد کی جیب پہ بھی جو ہے وہ بوجھ نہیں بڑھے گا۔ تو ناظرین، یہ جو ہے میری باتیں بے شک کڑوی ہو سکتی ہیں، آپ کو لگے، مگر یہ سچ ہے کہ ماں کا دودھ سے بڑھ کر کوئی غذا قدرتی نہیں ہے بچے کی صحت کے لیے، بچے کی نشو و نما کے لیے۔ اب اکثر دوست پھر شکایت کرتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ آپریشن سے بچے پیدا ہوتے ہیں، تو آپریشن کے بعد ماں کا دودھ جو ہے یہ خشک ہو جاتا ہے۔ تو بھائی، ماں کا دودھ خشک آپریشن کے بعد نہیں ہوتا، وہ جو میڈیسن استعمال کروائی جاتی ہیں پورے 9-10 مہینے جو میڈیسن عمل کے دوران عورت کو استعمال کروائی جاتی ہیں، اس کی ریئیکشن کی وجہ سے جو ہے بچے کا جو ماں کا جو دودھ ہوتا ہے یہ مطلب کہ نہیں اترتا۔ خشک ہونے والی تو بات ہی نہیں ہے، اترے گا تو خشک ہوگا نا۔ جب ماں کا دودھ اتر آتا ہے پستانوں میں تو پھر وہ خشک نہیں ہوتا۔ خشک پھر کب ہوتا ہے؟ جب بچہ ساک نہیں کرتا، جب بچہ پیتا نہیں ہے، جب بچہ دودھ کھینچتا نہیں ہے، اس وقت کیا ہوگا؟ بچہ جو ہے وہ دودھ آنا، جو ماں کا دودھ ہے وہ پستانوں میں آنا خشک ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے، نہیں آتا، چونکہ اس کی جو سکنگ ہوتی ہے یہ رک جاتی ہے۔ تو بچے کی پیدائش کے بعد بچے کو جو ہے ماں کے سینے کے ساتھ لگانا چاہیے، بچہ ایسا ایسا پی لیتا ہے۔ سب سے پہلے پرابلم تو ہوتی ہے، نہ بچے کو پتہ ہوتا ہے میں نے دودھ کیسے پینا ہے، نہ ماں کو، پہلا بچہ ہوتا ہے نہ ماں کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے دودھ بچے کو کیسے پلانا ہے۔ یہ تھوڑی سی پرابلم تو ہوتی ہے، مگر چند دنوں میں یہ پرابلم حل ہو جاتی ہے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ ساری دنیا جو ہے وہ ماں کے دودھ پہ جو ہے وہ پلتی آئی ہے، اور ماں کا دودھ پیتی آئی ہے، اور ماں جو ہے بچوں کو دودھ پلاتی آئی ہے، تو یہ کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے۔ 2-4 دنوں میں جو ہے بچہ بھی ایڈجسٹ ہو جاتا ہے، اور ماں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے بچے کو دودھ کیسے پلانا ہے۔ جب بچے کی پیدائش ہو جاتی ہے تو اس کے 1 گھنٹے کے اندر ماں کا دودھ بچے کو لازمی پلوانا چاہیے۔ اس سے بچے کی صحت بنتی ہے، بچے کی نشو و نما بڑھتی ہے، اور بیماریوں سے بھی بچہ محفوظ رہتا ہے۔ اگر ماں کا دودھ آپ نہیں پلائیں گے تو بچے پہ بیماریوں کا حملہ بھی ہو سکتا ہے۔ ماں کے دودھ میں شفا بھی ہوتی ہے۔ اگر ماں کا دودھ اتر ہے تو یہ آپ کی خوش نصیبی ہوتی ہے۔ ماں کا دودھ پلائیں اور وقفے سے پلاتے رہیں، تاکہ جو ہے یہ دودھ خشک نہ ہو، اور بچے کو بھی طریقہ آ جائے دودھ پینے کا، اور ماں کو بھی سمجھ آ جائے کہ میں نے دودھ کیسے پلانا ہے۔ اب میں یہ شکوہ بھی ان دوستوں کا دور کر دینا چاہتا ہوں جو کہتے ہیں کہ آپریشن کے بعد جو ہے ماں کا دودھ خشک ہو گیا، ماں کا دودھ اترا نہیں ہے، پھر ان کو جو ہے وہ اوپرے دودھ پہ جو گائے بھینس کا ہے یا ڈبے والا دودھ ہے یا فارمولیٹڈ دودھ ہے جو اس پہ جو ہے بچے کو پالا جاتا ہے۔ تو بھائی، اس میں جو ہے اس کی جو سب سے بڑی وجوہات ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ دودھ کیوں نہیں اترتا، ماؤں کے سینے میں دودھ نہ اترنے کی وجوہات کیا ہے، یہ بھی آپ سن لیں۔ ایسی خواتین جو مانع حمل ادویات استعمال کرتی ہیں، مطلب یہ ہے کہ حمل کو ضائع کرنے والی ادویات یا حمل گرانے والی ادویات، مطلب کسی بھی قسم کے جو ہے حمل ختم کرنے والی ادویات کے استعمال سے عورت کے پستانوں میں دودھ جو ہے یہ نہیں اترتا۔ اس کے علاوہ جو ماں کے ہارمونز میں کچھ تبدیلیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تبدیلیاں کیوں پیدا ہو جاتی ہیں؟ اس کی غذا کی وجہ سے، وہ بھی میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں۔ تو ہارمونز کی تبدیلیوں کی وجہ سے بھی عورت کے پستانوں میں دودھ نہیں اترتا۔ اس کے علاوہ حمل کے دوران جو ہے اینٹی بایوٹک ادویات کا استعمال کرنا، یا ایسی ادویات کا استعمال کرنا جس کے استعمال سے ہڈیاں سخت ہو جاتی ہیں، ہڈیاں جو ہے وہ پیدائش کے وقت کھلتی نہیں ہیں، تو ہڈیوں کا سخت کرنے والی غذائیں جو ہے ان کے استعمال سے بھی جو ہے جو عورت کے پستانوں میں دودھ نہیں آتا اور دودھ خشک ہو جاتا ہے اینٹی بایوٹک کے استعمال سے۔ اور بہت وجہ ہوتا ہے آپریشن کے بعد بھی اینٹی بایوٹک جو ہے ادویات استعمال کرائی جاتی ہیں، جس کے استعمال سے جو ہے عورت کے پستانوں میں دودھ نہیں اترتا۔ اس کے علاوہ عورت کو غذا کی کمی ہو جائے، غذائی کمی، عورت کو مطلب کہ اچھی غذا نہ دینا، دودھ وغیرہ کا استعمال نہ کروانا، یا مطلب کہ ان کو وٹامن سی والی ادویات کا استعمال نہ کروانا، جو مطلب کہ گوشت پوشت پیدا کرتی ہیں ایسی ادویات نہ استعمال کروانا۔ اس کے علاوہ خون کی کمی کا مسئلہ بن جائے، خون کی کمی ہو تو لازم بات ہے عورت کے پستانوں میں دودھ نہیں آئے گا، عورت خود جو ہے وہ خون کی کمی کا شکار ہے، تو وہ کیا دودھ وہ کیا پیدا کرے گی۔ اس کے علاوہ آئرن کی کمی جو ہے
आयरन की कमी औरत को हो जाए तो भी दूध की कमी हो जाती है, दूध जो है औरत के पिस्तानों में नहीं उतरता। हमल के दौरान औरत को हर किस्म का फ्रूट इस्तेमाल करना चाहिए, हर किस्म की सब्ज़ी इस्तेमाल करनी चाहिए, मगज़ियात इस्तेमाल करने चाहिए, गोश्त वगैरह इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि औरत की सेहत ठीक रहे, औरत का HB लेवल ठीक रहे, उसको खून की कमी ना हो, आयरन की कमी ना हो। ज़्यादा से ज़्यादा जूस इस्तेमाल करना चाहिए, अद्वियात से परहेज़ करना चाहिए और ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करना चाहिए। तो मैं आपको आगे चल कर ग़िज़ाएँ भी बताता हूँ कौन कौन सी ग़िज़ाएँ आप बच्चे औरत को अगर मतलब कि हमल के दौरान इस्तेमाल करवाते रहेंगे तो इंशाल्लाह बच्चा भी सेहतमंद रहेगा, औरत को खून की कमी भी नहीं होगी और बच्चा जब पैदा होगा तो उसको उसकी ग़िज़ा भी मिलेगी। तो नाज़रीन, वीडियो थोड़ी लेंथी हो रही है, मैं कोशिश करूँगा इंशाल्लाह बहुत जल्द इसका दूसरा पार्ट बनाऊँगा। आप जो है दूसरे पार्ट का इंतज़ार करें। दूसरे पार्ट में मैं आपको मुकम्मल तफसील बताऊँगा, उसमें वो ग़िज़ाएँ बताऊँगा कि जिसके इस्तेमाल से औरत के पिस्तानों में दूध उतर आएगा कुदरती तौर पर। ना मैं कोई मेडिसिन आपको बताऊँगा, ना कोई नुस्खा बताऊँगा, ना कोई दवाई बताऊँगा, सिर्फ ये रूटीन वाइज आप रोज़मर्रा औरत को ये चीज़ें इस्तेमाल करवाते रहेंगे तो जब बच्चे की पैदाइश होगी तो औरत के पिस्तानों में दूध भी उतर आएगा। तो नाज़रीन, इसके साथ इजाज़त चाहते हैं। इस वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।